वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम जिक्र करेंगे अरशद शरीफ साहब का, सीनियर सहाफ़ी और एंकर पर्सन जिनकी एक अफसोसनाक वाक़े में हलाकत हुई है बैरून मुल्क। केन्या में ये वाक़या पेश आया आज इन दी अर्ली आवर्स ऑफ टुडे। जो अब तक केन्यन पुलिस की तरफ से इतलात सामने आई हैं तो उन्होंने तस्दीक की है कि नायरोबी में गुज़िश्ता रात अरशद शरीफ साहब जो हैं उनकी हलाकत हुई, और उनकी जो इब्तदाई रिपोर्ट है उसमें वो ये कहते हैं कि मुगावी हाईवे के ऊपर पुलिस ने एक जगह पे सड़क ब्लॉक की हुई थी छोटे छोटे पत्थर रख कर गालिबन। जो अरशद शरीफ साहब जिस गाड़ी में थे वो गाड़ी वहाँ रुकी नहीं, वो वहाँ से गुज़र गई। तो पुलिस ने फायर किया गाड़ी पे। कहा जा रहा है कि 9 के करीब गोलियां थीं जो फायर की गई और एक गोली अरशद शरीफ साहब के सर पर लगी और उनकी वहां मौत वाक़ई हुई है। नायरोबी पुलिस चीफ के मुताबिक वाक़े की जो मुकम्मल इंक्वायरी है वो की जा रही है और जो उसमें मुलव्वस अफराद हैं उनकी निशानदही भी की जाएगी। हुकूमत की तरफ से भी रद्द अमल आया है। पाकिस्तान में सुबह से गुफ्तगू हो रही है। वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने कहा है कि वहाँ केन्या में जो पाकिस्तानी हाई कमीशन है उन्होंने अरशद शरीफ साहब की शनाख्त कर ली है और वो कानूनी अमल शुरू कर दिया है ताकि उनकी जो मैयत है उसको पाकिस्तान वापस लाया जा सके। अरशद शरीफ साहब पिछले कुछ महीनों से दुबई में मुकीम थे। वहाँ से वो कहा यह जा रहा है कि पिछले कुछ दिनों में ही वो केन्या गए, और इससे पहले जिस निजी टीवी चैनल से उनका ताल्लुक़ था, जहां वो एंकर पर्सन भी थे, वहां से ये भी इत्तला आई कि उनको नौकरी से बर्खास्त कर दिया गया है। सोशल मीडिया पर इस सारे वाक़े की, जिस तरह वो मुल्क से गए फिर दुबई से वो आगे नायरोबी गए, उस पर काफ़ी बात हो रही है। और इसी हवाले से एक दरख्वास्त जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी दायर कर दी गई है कि इस वाक़े की जुडिशल इंक्वायरी की जाए। इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे मौजूद हैं मारिया मेमन साहिबा, सीनियर सहाफ़ी हैं, एंकर पर्सन हैं, अरशद शरीफ साहब की कॉलीग रही हैं, और हमारे साथ मौजूद हैं अफजल भट्ट साहब, सदर है PFUJ। वेलकम टू द शो जेंटल मारिया एंड अफजल भट्ट साहब। मारिया साहबा, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करूँगी। ARY पे कॉलीग रही हैं आप, ऑब्वियसली बहुत लंबा एक अरसा अरशद शरीफ साहब ने ARY पे काम किया। कुछ इत्तलात आपके पास हैं, कोई डेवलपमेंट्स ऐसी दैट यू कैन शेयर विद अस जो अरशद शरीफ साहब के साथ वाक़या पेश आया? मोरलेस आरफा, ये जो अभी तक सरकारी वर्जन है वही हमारे पास इस वक्त है, लेकिन जो उसका सरकारी वर्जन की यानी जो केन्या की हुकूमत और केन्या की पुलिस की स्टेटमेंट है उसके अंदर काफी झोल है, और इस झोल का तरफ इशारा हम खुद नहीं कर रहे बल्कि वहां पे जो केनियन सहाफी अगर आप फॉलो कर रही हो उनकी जो पूरी स्टोरीज हैं या जो उनकी ट्वीट्स हैं, जो उनकी तहकीकात हैं, वो ये बाय नहीं कर रहे कि ये कोई हादसा है। अगर आप देखें तो वहां पे सहाफी बार बार ये कहते हुए सुनाई देते हैं कि जो केनियन पुलिस है उसके ऊपर माजी में भी इल्जामात लगते रहे हैं कि वो पैसों के एवज यहाँ पर असैसिनेशन करती हैं। इस मर्तबा कुछ लोगों ने उसमें से ताज्जुब का ये इजहार किया कि एक फॉरेन सहाफी के साथ उनकी सरजमीन पे ऐसा हो रहा है, तो ये उनके लिए एक नया एंगल था। लेकिन क्या वहां पे केनियन पुलिस इस तरह की वारदातें नहीं करती, इसके बारे में वो बिल्कुल भी सरप्राइज नजर नहीं आ रहे थे। अच्छा, अब जो पुलिस का वर्जन है उसको भी हम देखें कि वो बार बार तब्दील हो रहा है। पहले कहा गया उस गाड़ी में एक बच्चा था, उस गाड़ी की जो मेक है वो बिल्कुल उसी गाड़ी जैसी थी जिसमें वो बच्चा अगवा किया जा रहा था, वो गलती हो गई, मिस्टेकन आइडेंटिटी हो गई। फिर बताया जा रहा है कि कोई पहले बैरियर लगे हुए थे, अब बताया जा रहा है कि वो छोटे पत्थर लगे हुए थे। अभी जो प्रेस रिलीज आई है उसमें जो एक लफ्ज है जो बिल्कुल जैसे कहते हैं ना दिल पे घूसा मुझे महसूस हो रहा है, जब उन्होंने कहा कि हम रिग्रेट करते हैं। इस रिग्रेट मतलब ऑनेस्टली एक इंसानी जान चली जाए और आपके पास जो कहने को लफ्ज है वो सिर्फ रिग्रेट है, तो तहकीकात होनी चाहिए। और अभी तक मारिया साहबा, माफ करिए आप काट रही हूँ, ये भी नहीं कोई क्रेडिबल जिसको हम कहते हैं ना कि एक्सप्लेनेशन आई कि अगर आपने गाड़ी को रोकना था, आपने बच्चे को ढूंढना था, तो आपने इतनी गोलियां बरसाई कि जो पैसेंजर सीट पे बैठा हुआ था वो जान बहक हो गया।
और मुझे तो पंजाब पुलिस और इस्लामाबाद पुलिस और सिंध पुलिस, हम तो इन्हीं के बारे में हमेशा इनकी कारकर्दगी और कॉम्पिटेंस के बारे में सवाल उठाते रहते हैं। अरफा, मुझे तो हमारी ही जो पुलिस है वो फार मोर कॉम्पिटेंट दिखाई दे रही है एज कम्पेयर टू द केनियन पुलिस। मतलब उनका तो बिल्कुल ही बेड़ा गर्क है। उन्हें जिस तरह से वो उस पूरे मामले को हैंडल करे, एक इंटरनेशनल हाई प्रोफाइल केस जिसमें मुल्क की हुकूमतें इन्वॉल्व हैं, हाई लेवल एंगेजमेंट होती है, उसके अंदर इस किस्म की गैर जिम्मेदाराना जो है ट्रीटमेंट इस केस की, ये बहुत सारे सवालात उठा रही है। लेकिन अभी तक जो ऑफिशियल वर्जन आ रहा है, जिस हवाले से हुकूमत एंगेज कर रही है, मेरे पास मोर और लेस वही स्टोरी है, लेकिन मेरे बहुत संगीन इसके बारे में खदशात हैं। बिल्कुल सही। अफजल भट्ट साहब, सर ऑब्वियसली ये पाकिस्तानी सहाफ़ियों के लिए एक बहुत सीरियस मामला है। जिस तरह अरशद शरीफ साहब मुल्क से गए, फिर उनको यूएई भी छोड़ना पड़ा, उसके बारे में भी कुछ इल्ज़ामात जो हैं वो सामने आ रहे हैं। तो सर कितनी परेशान कुन बात ये हमारे लिए है, और हमारी जो अब सहाफ़ी तंजीमें हैं वो इस हवाले से क्या सोच रही हैं? देखिए आरफा, एक तो ये है कि हम ये समझते हैं कि ये अरशद शरीफ का कत्ल जो है वो सिर्फ एक सहाफ़ी का कत्ल नहीं है, ये पाकिस्तानी सहाफ़त को कत्ल किया गया है। क्योंकि अगर आप अरशद शरीफ के पूरे कैरियर को देखें तो आप उसके पॉइंट ऑफ व्यू से एतराज कर सकते हैं, लेकिन उसकी पूरे कैरियर में उस पर कोई ब्लैकमेलिंग का, किसी को तंग करने का आपको कोई ऐसी शिकायत जिंदगी में नहीं मिलती। और हम तो उसको ज़ाहिर है डॉन के दौर से जानते हैं। फिर जब वो AIC के लिए गया, रैकर के लिए उसने काम किया, तो वो ज़ाहिर है कि उस वक्त तो बहुत खामोश तवा रिपोर्टर होता था। टीवी चैनल पे आने के बाद ज़ाहिर है उसने बोलना शुरू किया। डे वन से वो एक एडवेंचरिस्ट था। मुहिम जो था, अपनी अच्छी स्टोरी का तयन करता था, फिर उसके लिए रिसर्च करता था, और रिसर्च वर्क करने के बाद वो स्टोरी देता था। और हम देखते हैं कि ARY पे अगर आप देखें तो कम से कम जितने उसने रिसर्च बेस्ड प्रोग्राम किए हैं, बहुत कम एंकर ऐसे हैं जिनके रिसर्च बेस्ड प्रोग्राम होते हैं। तो इस हवाले से हम ये समझते हैं कि ये पाकिस्तान में एक ऐसे सहाफ़ी का कत्ल हुआ है जिससे पाकिस्तान की पूरी सहाफ़त का कत्ल करार दिया जा सकता है। दूसरी बात जो आपने कही, जाहिर है कि सुबह मेरी वहाँ जब नहीं पता चला, हमने कीनिया में पाकिस्तान हाई कमीशन में भी रब्ता किया। फिर जवेदिया सदीक जो उसकी अहलिया हैं, उनसे मैंने बात करने की कोशिश की, वो बेचारी बात नहीं कर सकी। फिर उसकी बहन से मैंने बात करने की कोशिश की, वो भी ना कर सकी। तो फिर हमने अपनी जो हमारी RI की और नेशनल प्रेस क्लब की फीमेल ओहदेदार हैं, उनको उनके घर भेजा था कि आप जाएं। ज़ाहिर है आप जाकर उनके साथ, उनकी वालदा के साथ इजीली बात करने की पोजीशन में है। तो वो करी रही उनके घर 4-5 घंटे जो उनकी बातचीत हुई, क्योंकि पहले तो ये कंफर्म नहीं हो रहा था कि अरशद शरीफ जो है वो कीनिया में दाखिल कैसे हुए। तो मैंने जब पाकिस्तान हाई कमीशन कीनिया से बात की तो मैंने कहा जी सोशल मीडिया पे तो ये चल रहा है कि उसने ऑन अराइवल वीजा लिया यहाँ पर पहुंचकर। तो उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के लिए ऑन अराइवल वीजा जो है वो खत्म हो चुका है। अब पाकिस्तान के शहरियों को कीनिया में ऑन अराइवल वीजा नहीं मिलता, तो इसलिए पहले वीजा हासिल करके आना पड़ता है। तो फिर जब जवेदिया से बात हुई तो उसने तो ये बताया कि तकरीबन 1 महीने से जो है वो अरशद शरीफ जो है वो कीनिया में थे, और रात उसकी जो लास्ट बात हुई वो रात 11 बजे करीब अरशद शरीफ के साथ हुई। सही। लेकिन वो बातचीत उसकी नॉर्मल बातचीत थी, जिसमें बात का ज़ाहिर है आपको पता है जवेदिया भी दिखती है। तो वो कह रही थी कि किसी स्टोरी के बारे में ही हम बातचीत करते रहे, और मैंने कहा ये स्टोरी मैं इंडिपेंडेंट के लिए करूंगी, और ये बातचीत खत्म होगी। और फिर रात को ही तो कह रहे थे कि मुझे कीनिया से कॉल आ गई कि उसकी डेथ हो गई है, अच्छा, गोली लगी है और उसकी डेथ हो गई। अब आ जाए कि इस केस में जो पॉइंट ऑफ व्यू नैरोबी पुलिस ने इख्तियार किया है, ठीक है, और जो उनकी प्रेस रिलीज है, उससे अरशद शरीफ की मौत के हवाले से जितनी स्पेकुलेशन है वो खत्म नहीं हो सकती, जो खदशात हैं वो खत्म नहीं हो सकते। नहीं सर, बट हम अब पाकिस्तान में सहाफ़ी ऑर्गेनाइजेशंस क्या करेंगी? केनियन हुकूमत से तो हमारी हुकूमत बात कर रही है, वो तो एक इंक्वायरी कर देंगे, बट हमें यहाँ भी तो कुछ इक़दामात करने चाहिए ना। देखें, सुबह तो हम जब तक
یہ کنفرم نہیں ہو رہا تھا کہ اس کا مرڈر کیسے ہوا. یہ پولیس کا ورژن سامنے نہیں آیا تھا کیونکہ صبح پہلے رات کو اور بات کی گئی, پھر اس کے بعد ایک اور بات کی. پہلے کہا گیا کہ حادثہ ہوا ہے, پھر کہا گیا شاید ڈکیتی ہو سکتی ہے, اور پھر اب یہ پوائنٹ آف ویو سامنے آیا ہے کینیا پولیس کا. تو اب ہم حکومت سے بار بار یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ آپ ایک فیکٹ فائنڈر کمیشن بنا دیں, صحیح, جس میں وہ ایک بار کا نمائندہ رکھ لیں, ایک سول سوسائٹی کا نمائندہ رکھ لیں, ایک جرنلسٹوں کا نمائندہ رکھ لیں. اس فیکٹ فائنڈر کمیشن کو جو ہے وہ کینیا بھیجا جائے جو وہاں کی پولیس سے بات کرے. ٹھیک سر, وقت ذرا کم ہے. میں ماریہ صاحبہ سے بھی ایک سوال پوچھنا چاہ رہی تھی. جی ماریہ صاحبہ, آبویسلی آپ نے بہت وقت گزارا ارشد شریف صاحب سے. وی ہیو ویری لٹل ٹائم لیفٹ فار دس سیگمنٹ. اگر آپ کوئی ان کی یادیں ہمارے ساتھ شیئر کر سکیں. عرفہ, ارشد واز این انٹروورٹ. وہ زیادہ گفتگو نہیں کرتا تھا, کئی گھنٹے خاموش رہتا تھا, لیکن جیسے ہی کیمرہ آن ہوتا تھا اور اس کا شو شروع ہوتا تھا تو ایسا لگتا تھا جیسے اس کے اندر ایک بجلی سی بھر گئی ہے, اور اس کے بعد وہ بڑے ہی کمپیشن سے اور بڑے ہی جو جیسے کہتے ہیں محنت سے اپنا شو پریزنٹ کیا کرتا تھا. اور میرا خیال ہے پاکستان کی صحافت کا اتنا بڑا نقصان ہے کیونکہ ارشد جیسا ڈاکومنٹس کو پڑھنے والا, انویسٹیگیٹو سٹوریز کرنے والا, ان کو سمجھنے والا, اس کو میرا خیال ہے پورا پیناما کیس ہے جو اس طرح کے ہائی پروفائل کیسز سے اس کے ٹپس پہ تھے. ہم تو کہتے تھے کہ آپ کو یہ ہپس آپ کو یاد ہے. بہت ہی یہ بڑا نقصان ہے. اور اس کیلیبر کا صحافی جس نے پتہ نہیں کیا کیا کور نہیں کیا. مجھے یاد ہے 2019 میں جب ابھی یہاں پہ ابھینندن کا جہاز گرا تھا تو اس لوکیشن پہ سب سے پہلے ارشد پہنچا تھا, اور اس نے وہاں جا کے بتایا تھا کہ کتنا بڑا جھوٹ بولا گیا ہے بھارت کی طرف سے. اس لیول کا, اس کیلیبر کے جو صحافی ہے پاکستان میں بہت کم ہے. ان میں سے ایک ارشد تھا. ہماری صحافت کا بہت بڑا نقصان ہے اور ہماری ریاست کا بھی بہت بڑا نقصان ہے, جس کے بیانیے کو آگے بڑھانے میں ارشد نے بہت کلیدی کردار ادا کیا. بات کریں گے پاکستان میں جو جیلوں کی صورتحال ہے اور جو وہاں قیدیوں کے ساتھ سلوک ہوتا ہے, جس حوالے سے آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایک اہم فیصلہ دیا ہے. میڈیا رپورٹس کے مطابق اسلام آباد ہائی کورٹ نے قیدیوں پر جو تشدد ہوتا ہے اس حوالے سے وفاقی حکومت کو اسپیشل ہیومن رائٹس کورٹس قیام کرنے کے احکامات جو ہیں وہ دے دیے ہیں. آج عدالت میں اڈیالہ جیل میں قیدیوں کے اوپر جو تشدد کے واقعات ہیں اس حوالے سے پروسیڈنگز ہوئیں. سماعت کے دوران اطہر من اللہ صاحب نے یہ کہا کہ تشدد جو ہے چاہے وہ جیل میں ہو وہ بالکل کسی صورت بھی برداشت نہیں ہو سکتا, اور انہوں نے کہا کہ اس سلسلے کو اب بند ہونا چاہیے. میڈیا رپورٹس کے مطابق انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہماری جو اب جیل ہے وہ ایسی ہے, اس کی صورتحال جو ہے وہ کنسنٹریشن کیمپس کی طرح ہے, اور وہاں ان کے بنیادی حقوق جو ہوتے ہیں ان سے بھی محروم کیا جاتا ہے قیدیوں کو, اور تشدد بھی کیا جاتا ہے. عدالت نے اپنے احکامات جو تھے وہ جاری کیے اور کہا کہ اب ان خلاف ورزیاں جو ہیں ان کو روکنے کے لیے خصوصی عدالتوں میں ٹرائل ہوگا, اور وفاقی حکومت کو 1 ہفتے کے اندر یہ ہیومن رائٹ کورٹس جو ہیں وہ قائم کرنے ہوں گے. پاکستان کے اندر آبویسلی جو ٹارچر ہے اور قیدیوں کے ساتھ جس قسم کا سلوک ہوتا ہے اس کے اوپر کافی بات ہوتی ہی رہتی ہے, مگر ابھی تک اس سے کوئی پازیٹیو چینج نہیں نکلا, کوئی ہم نے بہتری نہیں کی. کتنا ایشو یہ سنجیدہ ہے, کتنی اس میں گنجائش ہے کہ اگر اس طرح کے کوئی احکامات جیسے آج کورٹ نے پاس کیے ہیں تو اس سے صورتحال بہتر ہو, اس پہ بات کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ رابعہ جویری صاحبہ چیئرپرسن ہے نیشنل کمیشن فار ہیومن رائٹس پاکستان. ویلکم ٹو دی شو رابعہ صاحبہ. جی رابعہ صاحبہ, یہ بتائیے گا کہ کتنا یہ سنگین معاملہ ہے قیدیوں کے ساتھ جس قسم کا سلوک ہوتا ہے, کتنا ہیومن رائٹس کا ایشو ہے, کتنا جیسے کئی دفعہ یہ بھی حکومتوں کی طرف سے کہا جاتا ہے کہ ریسورسز کا مسئلہ ہے, ریسورسز اتنی کم ہے کہ اس سے بہتر انتظامات ہو ہی نہیں سکتے. تھینک یو, بسم اللہ الرحمن الرحیم, تھینک یو ویری مچ. دیکھیے 2 پہلو ہیں اس کے. ایک تو پہلو ہے کہ انفراسٹرکچر کیپیسٹی کیا ہے جیل کی. یہ جیل جو اڈیالہ جیل ہے راولپنڈی سینٹرل جیل, اس کی کیپیسٹی ہے 2000. انہوں نے اس میں آپ نے بھر دیے ہیں 6000 بندہ. 6000 بندہ تو آپ سوچے کمرے میں جہاں 15 بندوں کی رہائش ہے آپ 50 لوگ ڈال کے رکھتے ہیں. وہاں پانی کی قلت ہے, ابھی کوئی بورنگ کر رہے ہیں تو پانی نہیں ہے, باتھ رومز ٹوٹے ہوئے ہیں, گیس اویلیبلٹی نہیں ہے, تو لکڑی کے چولہوں پہ یہ تندوروں پہ کچی روٹی کھلا کے پرزنرز کو دیتے ہیں. تو ایک تو یہ ہیوج اوور کیپیسٹی ہے.
अच्छा, अब ये ओवर कैपेसिटी का एडमिनिस्ट्रेटिव इशू है कि हरी पुर केपी जेल में जगह है, क्यों नहीं यहाँ 900 बंदा केपी का बंदा अपने खानदान से दूर रह रहा है और उनको वहां शिफ्ट नहीं किया जा रहा है। तो दूसरी बात, 6,000 इनमेट्स में आपके 400 जेल ऑफिशियल्स हैं, तो जाहिर बात है जेल ऑफिशियल्स अपना काम निगरानों को देते हैं। निगरान कौन है? दे आर कॉन्विक्ट्स who are then supposed to be guards on top of convicts. So institutionally और infrastructure capacity is terrible. ऊपर से आपकी जरूर तशद्दुद है यहाँ। ये लोग आपकी जेल एडमिनिस्ट्रेशन 15-14 घंटे काम करती है, और जो हमने इंटरव्यूज दिए हैं कोई 75% हैव कंप्लेन्ड ऑफ टॉर्चर। टॉर्चर और जैसे कहते हैं डिग्रेडिंग एंड इनह्यूमन ट्रीटमेंट। बहुत सारे हमारे पास स्टेटमेंट्स आए थे कि लोग हर चीज के लिए फाइनेंशियल एक्सटॉर्शन होती है, थप्पड़, डिग्रेडिंग ट्रीटमेंट, कौवा बनाना, कोई हाथ आगे उसको कहते हैं कि जहाज बनाना, हाथ खींच खींच के लोगों को जैसे चारों तरफ से खींच के उनके ऊपर तशद्दुद करना। तो ये तो बहुत द होल सिस्टम इज मेस्ड अप इन बोथ वेज। एक तो आपके पास बजट नहीं है, आप सोचे कि आपके पास 4,000 मर्द है ऑफ द प्रिजनर्स एंड वी ओनली हैव 1 डॉक्टर। वो डॉक्टर कितने लोगों को देखे? वहाँ लोग मेंटल पेशेंट्स हैं, वहाँ लोगों के पास डिजीजेज हैं, हार्ट डिजीज है, डायबिटीज है, खुदा जाने क्या क्या बीमारियां हैं। डॉक्टर 2 थे और जब हम इंक्वायरी करने गए थे 1 चले गए, तो सिर्फ 1 डॉक्टर रह गया। तो बजट आपके पास, बजट खाने का बिल्कुल 45 रुपीज पर डे पर पर्सन, उसका मतलब है अप्रोक्सीमेटली 10 रुपीज पर मील। तो आप क्या खिलाएंगे किसी को इस जमाने में 10 रुपीज अ मील? तो ये तो सिचुएशन है। और सबसे जो अपसेटिंग सिचुएशन ये है बच्चों की। बच्चों को अंडर द लॉ, पाकिस्तान हैड मेड अ वेरी वेरी गुड लॉ कॉल्ड जुवेनाइल जस्टिस एक्ट 2018, और उसके तहत ऑल चिल्ड्रन वो ऑथराइज्ड एंड ग्रांटेड द राइट टू लीगल एड। जब हम गए थे वहाँ 50% बच्चों की लीगल एड नहीं है, और ये बच्चों उनमें से 80% बच्चों के पास कोई वालिदैन नहीं है, कोई बाप नहीं है, कोई माँ की कहीं बर्तन धोती है, कहीं कुछ। दे शुड हैव बीन प्रोवाइडेड लीगल एड बाय द स्टेट। अब हम जब नेशनल कमीशन ऑफ ह्यूमन राइट्स की टीम जब वहां गई थी, हमारे पास बहुत छोटी टीम, हम 4 लोग हैं। जब हम गए थे हमने जाके दी जुवेनाइल कोर्ट वाज वेरी वेरी गुड, उन्हें 11 बच्चों की बेल करवा दी। अब आप सोचें ये 11 बच्चों की हमने बेल करवा दी, मगर कोई यतीम खाना नहीं है बाद में जो उन बच्चों को रखने को तैयार। ये 11 बच्चे मारे मारे फिर रहे हैं और हमने बेल करवा दी है। जो बात आज अथर मिनिल्ला साहब कह रहे हैं, ये ह्यूमन राइट्स कोर्ट्स अगर इस्टेब्लिश हो भी गए तो इससे कितनी कोई सिचुएशन में बेहतरी आएगी, कोई फायदा भी होगा? जी देखिए, अ लॉट टू डू विद टॉर्चर इज 2 थिंग्स। टॉर्चर 2 चीजों पे रिस्पॉन्सिबल है। एक तो आपकी अकाउंटेबिलिटी होनी है, देयर हैज टू बी अकाउंटेबिलिटी। अडियाला जेल में जो जेल ऑफिशियल्स हैं वो 20 साल से जेल में है, वो इंटरनल रोटेशन होती है मगर वो वहीं रहते हैं। सो इट्स अ वेरी डीप रूटेड कनेक्शन, वो जो शुड नॉट टेक प्लेस फर्स्ट ऑफ ऑल। सेकेंड ऑफ ऑल इज द इशू ऑफ एक्सटॉर्शन, कि अगर आप पैसे नहीं मिलेंगे 2 थप्पड़ मारेंगे, नहीं तो आपकी चेन्स टाइट कर देंगे, को आपको फैसिलिटी नहीं मिलेगी। तो इफ देयर इज अकाउंटेबिलिटी एंड देयर इज अ स्पीडी कोर्ट, देन आई थिंक एक मरला तो हल हो जाएगा कि वी कैन एटलीस्ट इंश्योर कि इन लोगों जो टॉर्चर परपेट्रेटर्स ऑफ टॉर्चर दे फेस द ट्रू पेनल्टी ऑफ द लॉ, नॉट दैट कि ये यहाँ से वहाँ ट्रांसफर हो गए, सस्पेंड हो गए, 4 दिन पर वापस आ गए। तो आई थिंक ह्यूमन राइट्स कोर्ट इज वेरी वेरी and I'd like to acknowledge the support of the Chief Justice. उन्होंने नहीं हमें इस पे लगाया था एक केस आई थी इम्तियाज बीबी की, जिसमें उन्होंने कंप्लेंट की थी कि मेरे बेटे को तशद्दुद हुआ। राबिया साहब ये बताइएगा, माफ करिएगा आपकी बात काट रही हूँ, कि अब ये क्या एग्जीक्यूटिव जो है वो एक कोर्ट ऑर्डर के ऊपर इस तरह ये फौरन बना सकती हैं अदालतें, या उनको भी कोई कानून पास करना पड़ेगा और इसका अपील प्रोसेस वो कैसे फैसला? ये सेक्शन 21 में हमारी नेशनल कमीशन ऑफ ह्यूमन राइट्स के एक्ट में है कि वंस द डायरेक्शन ऑफ द कोर्ट, the Islamabad High Court, the federal government can set it up. Basically, the law ministry has to do it.
تو اور یہ ساری ملک کے لیے کورٹس بنیں گی؟ جی جی بالکل بالکل. ہیومن رائٹس کورٹس ول بی آل اوور. اٹ ول بی نوٹیفائڈ دا سیشنز کورٹ, بٹ اٹ ول پہلے تو میرا خیال اسلام آباد میں بنے گی اور پھر ظاہر بات ہے آگے چل سکتی ہے. اچھا, تو اب اور ان کا اپیل پروسیس اور یہ سب کیا ہوگا؟ ذرا ہمیں سمجھائیں کہ ادھر کس قسم کی, کیا صرف جیل کے تو کیسز نہیں آئیں گے, اور بھی ہیومن رائٹس وائلیشنز کے؟ نہیں, آئی تھنک اینی تھنگ دیٹ فالز ود ان, اب تو پہلی دفعہ ظاہر بات ہے پورا TOR بنے گا, بٹ آئی انڈرسٹینڈ دیٹ ایوری تھنگ دیٹ فالز ود ان دا پرویو آف ہیومن رائٹ وائلیشن جو آپ کی فنڈامنٹل رائٹس ہیں گارنٹیڈ بائی دا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان. اچھا, وہ سب آئیں گے ادھر؟ جی. اور تو یہ سول میٹرز ہوں گے جو ادھر لیے جائیں گے اس طرح اور کنسیڈر ہوں گے, اور پھر تو بٹ رابعہ صاحب پر ان کے لیے بھی تو ریسورسز چاہیے ہوں گی. بالکل ریسورسز چاہیے, کوئی چیز ریسورسز کے بغیر مت. دیکھیے بہت ساری ہم نے چیزیں بنائی ہیں جو ڈپلیکیشن میں ہیں, so I think the government also needs to look at duplication. بہت سارے جیسے لیگل ایڈ کی بات کرتے ہیں, 4-5 اینٹیز ہیں گورنمنٹ کی جو لیگل ایڈ پرووائڈ کرتی ہے. We need to kind of rationalize our resources. اب میں آپ کو ٹریننگ کی بات بتاتی ہوں. سرکار نے ایک آرگنائزیشن کی ہے NAPA, نیشنل اکیڈمی فار پولیس ایڈمنسٹریشن, جو لاہور میں ہے. انہوں نے پچھلے سال صرف 2 آفیشلز اڈیالہ کے ٹرین کیے ہیں آن جیل آفیشلز. ٹھیک, بالکل صحیح. ذکر کریں گے توشہ خانہ ریفرنس کیس کا جو عمران خان صاحب کی جس میں نااہلی ECP نے کی ہے, اور اس کا تفصیلی فیصلہ جو آج سامنے آیا ہے. 21 اکتوبر کو الیکشن کمیشن نے توشہ خانہ ریفرنس کیس جو تھا اس کا فیصلہ سنایا, اور پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب کو یہ تحائف لینے اور ان کی فروخت کرنے پر اور پھر اپنے ایسٹس میں نہ دکھانے پر ان کو نااہل قرار دیا. آج جو تفصیلی فیصلہ ہے وہ سامنے آیا ہے. اس کے مطابق عمران خان صاحب نے الیکشن ایکٹ 2017 کی خلاف ورزی کی ہے, اور اس کے باعث ان کو آرٹیکل 63(1)P کے تحت نااہل قرار دیا ہے, اور ان کی جو NA95 میاں والی ہے سیٹ جو انہوں نے 2018 کے الیکشن کے بعد ریٹین کی تھی, ادھر نیا انتخاب ہوگا بقول ECP کے اس فیصلے کے. مگر جو گزشتہ دنوں میں ہونے والے بائی الیکشنز عمران خان صاحب نے جیتے, نہ تو اس کا کوئی ذکر ہے اور نہ ہی نوٹیفیکیشن کو ایشو کیا گیا ہے. اس ایشو پہ بات کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ہیں بیرسٹر اسد رحیم خان صاحب, ماہر قانون ہیں. ویلکم ٹو دی شو اسد صاحب. اسد صاحب, فیصلہ فائنلی سامنے آ گیا ہے. ذرا یہ سر ہمیں سمجھائیں کہ نااہلی تو ایک سیٹ پہ ہے, مگر جو باقی سیٹس عمران خان صاحب نے کنٹیسٹ کی اور جیت لی, اب ان پہ کیا ہوگا؟ کیا وہ وہاں بھی نئے الیکشنز ہوں گے؟ نوٹیفیکیشن تو ECP نے جاری نہیں کیا. جی بہت شکریہ عارفہ صاحبہ, آپ بالکل درست فرما رہی ہیں. یہ کنفیوژن اس وجہ سے بھی ہے کہ کیونکہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ان نوٹیفیکیشنز کے حوالے سے کوئی واضح پوزیشن اڈاپٹ نہیں کی, تو اگر ہم آرٹیکل 63(1)P کی اسکیم دیکھیں تو اس میں جو ایکسپریشن استعمال ہوا ہے وہ ہے فار دا ٹائم بینگ. اور آپ نے دیکھا کہ حالانکہ ایک اتفاق یہ بن رہا تھا کہ تاحیات نااہلی کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کیونکہ وہ 62(1)F سے جڑا ہوا ہے, لیکن فار دا ٹائم بینگ کا شاید مطلب ہو کہ جب تک اسمبلی آپ کی برقرار ہوتی ہے, انٹل دا لائف ٹائم آف دی اسمبلی. لیکن کیونکہ اسلام آباد کی عدالت عالیہ کے بھی اب آبزرویشنز آ گئے ہیں ریکارڈ پہ, جس میں چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ فرمایا کہ یہ عمران خان صاحب کے اگلے ضمنی انتخابات کو متاثر نہیں کریں گے, تو فار دا ٹائم بینگ کو اب اس کی کافی ایک محدود اب تشریح کی جا رہی ہے کہ اس کا مطلب صرف اور صرف یہ تھا کہ آپ اپنی ایک میاں والی کی سیٹ سے ڈی سیٹ ہو گئے ہیں, لیکن آنے والے انتخابات پر کنٹیسٹ کرنے سے آپ پابند نہیں ہوئے. یہ مختلف پرسپیکٹیوز اس لیے ہیں کیونکہ 63(A) کی جو اوپینین تھی اس میں عدالت عظمیٰ نے آرٹیکل 63(1)P کے حوالے سے اسپیسیفکلی 63(1)P کے بارے میں بات کرتے ہوئے کہا کہ پارلیمان کو اس پر قانون سازی کرنی چاہیے اور ایک ٹائم پیریڈ اب پرسکرائب کرنا چاہیے, لیکن وہ فی الحال دیکھنے کو نہیں ملا.
اسد صاحب تو اب کیا پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ پٹیشن لے کے ECP جائے گی، ہائی کورٹ میں جائے گی؟ ہائی کورٹ میں بھی آج اس ایشو پہ بات ہوئی، اطہر منیلا صاحب نے کہا کہ ہمیں انتظار کرنا پڑے گا ججمنٹ کا، میں کوئی آرڈر نہیں دے سکتا. انہوں نے بھی اسی طرح کی بات کی کہ کوئی یہ نہیں ہے. سو اب آپ کے خیال میں پاکستان تحریک انصاف کے سامنے اب لیگل آپشنز کیا ہیں سر، جو بائی الیکشنز بھی ہوئے ان حوالے سے اور اس فیصلے کے حوالے سے بھی؟ جی، اسلام آباد ہائی کورٹ کی پوزیشن قانون میں بالکل درست ہے. بات یہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کافی دیر تک اپنے حتمی فیصلے کو واضح نہیں کیا، اور بہت دیر تک یہ بھی کنفیوژن تھی کہ تمام ممبران کے اس پر دستخط نہیں تھے. اور تحریک انصاف کے جو وکلا صاحبان ہیں انہوں نے بھی یہ ناراضگی کا اظہار کیا کہ ہمیں کیونکہ حتمی آرڈر مل نہیں رہا تو ہم اپیل بھی کس کے خلاف کریں، کیونکہ اسی کے قانونی نکات کے مطابق ہم پھر فائل کر سکتے ہیں، ہمارا جو جواب ہوگا اور جو ہمارا موقف ہوگا. لیکن جو پوزیشن ہے عارفہ صاحبہ وہ تو کافی واضح ہے. سب سے پہلے یہ کہ ECP نے اپنے آرڈر میں یہ کہا کہ یہ ایک کرپٹ پریکٹس تھی. بات یہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا اختیار نہیں ہے یہ ثابت کرنا کہ کوئی چیز کرپٹ پریکٹس ہے کہ نہیں ہے. آپ صرف وہ سوال ریفر کر سکتے ہیں جو کہ ECP کر چکی ہے، اور یہ ECP کی پوزیشن بھی ٹھیک تھی کہ آپ ایک کورٹ آف پلینری جورسڈکشن کو یہ سوال ریفر کریں، وہ یہ ثابت کریں گے کہ کیا یہ کرپٹ پریکٹس تھی کہ نہیں تھی. جو دوسری چیز ہے وہ یہ ہے کہ آپ ڈسکوالیفائی بھی صرف تب کرتے ہیں if it is under any law for the time being in force. یہ ہمارے آئین کا بھی حصہ ہے، 62-63 کا بھی حصہ ہے، اور الیکشن ایکٹ 2017 کا بھی حصہ ہے. ECP کا اس معاملے میں اس طرح آگے بڑھنا میرے خیال سے مناسبت سے ہٹ کے تھا. اور آخری چیز سیکشن 137 کی ہے جو کہتی ہے کہ اگر آپ کے گوشوارے غلط طور پہ فائل ہوئے تھے تو ECP کا اپنا مرکزی کردار تھا کہ 120 دن میں وہ آپ کے خلاف کارروائی کریں، اور وہ بھی مدت اب مکمل ہو چکی تھی. تو اسد صاحب سوری ویری کوئکلی دے ول ناؤ گو، اب وہ ہائی کورٹ میں اس ججمنٹ کو لے کے جائیں گے اپیل کرنے کے لیے. ویری کوئکلی سر، بہت کم وقت ہے ہمارے پاس. جی بالکل، اسلام آباد ہائی کورٹ میں حتمی آرڈر کے خلاف وہ اپیل کریں گے. ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دی سیم ٹائم.